पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तब्दीली और नए पाकिस्तान के नारे के साथ हुकूमत में आई थी, लेकिन लगता यह है कि पंजाब हुकूमत ने इस तब्दीली को सिर्फ आईजीज़ की तब्दीली तक महदूद कर दिया है। पंजाब हुकूमत ने गुज़िश्ता 2 सालों में 5 आईजीज़ तब्दील किए हैं। नए आईजी पंजाब इनाम गनी साहब का जो नंबर है वो उस लिस्ट में 6ठा नंबर है। कुछ माह कबल वज़ीर आज़म इमरान खान साहब शुएब दस्तगीर साहब की बड़ी तारीफ़ें करते थे। CCPO और आईजी पंजाब में इख्तिलाफात की क्या वजह है, बुनियादी वजह क्या है जिसकी वजह से आईजी ही को तब्दील करना पड़ गया? ये पूरा मामला कहाँ से शुरू हुआ और क्या ख़त्म हो गया है या मज़ीद अभी कोई चपकलिश पंजाब के जो पुलिस के ऑफिसर्स हैं उनमें हो रही है? पंजाब हुकूमत की 2 साल कारकर्दगी और वो कौन से ऐसे काम हैं जिन पर कि हुकूमत को फ़ख्र है, इस पर हम बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं तहरीक इंसाफ की रहनुमा मुसर्रत चीमा साहिबा। अस्सलाम वालेकुम मुसर्रत साहिबा। वालेकुम अस्सलाम। हमें बड़ी मुसर्रत हुई कि आप हमारे स्टूडियोज़ में आई हैं। अब मैं मीरा की तरह बोलूं सेम टू मी। हाँ, ये भी कर सकती है। लेकिन सवाल जो है ना वो यही है कि पंजाब हुकूमत में पंजाब पुलिस के अफसरान के दरमियान ये क्यों इस किस्म की चपकलिश जारी है? और कोई कहता है हम इसके साथ काम नहीं करेंगे, कोई कहता है हम इसके साथ काम नहीं करेंगे। वो उनकी आमद भी हो गई बड़े अच्छे तरीके से, ऐसे तरीके से उनको वेलकम भी किया गया, लेकिन शुएब दस्तगीर साहब नहीं थे। और इस तरह के मामलात क्यों हैं? इट इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट। इस बेसिकली सबसे पहले तो मैं ये बताऊं कि जो पिछले जितनी भी आईजीज़ के ट्रांसफ़र या तबादले हुए चेंजेस आई, ये वाला केस उन केसेस से मैच नहीं करता, ये थोड़ा डिफरेंट है। उसकी वजह ये है कि इस आईजी को हमारी गवर्नमेंट ने नहीं कहा कि वी डोंट नीड योर सर्विसेज। ठीक है, इधर देखें, ये दे आर सपोज टू फॉलो द डिसिप्लिन। सबसे पहले डिसिप्लिन इन फोर्सेस का इज़ वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट। सबसे पहले देखें, ये प्रोरेगेटिव हमारे जो सूबे के जो हेड हैं उन्हीं का ही है। और स्पेशली लाहौर के अंदर देखें, या तो हमें कोई बता देते ना ये कि क्या सक्सेस स्टोरी थी, इन्होंने क्या चेंजेस लेके आए। और अगर जी बिल्कुल, तो उसके बाद वक्त ही कितना हुआ था? नहीं, मैं ये नहीं कह रही वक्त कितना हुआ था, तो हमने उनसे ये डिमांड भी नहीं की, लेकिन उसकी वजह यह है कि लाहौर इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। और अगर फ़र्ज़ करें कि एक ऑफिसर आए, उनसे जो भी उन्होंने मीटिंग से उसकी जो भी इन्होंने उसको कंसीव किया कि इन्होंने मेरे ख़िलाफ़ बोला या गलत बोला, अगर वो ऑफिसर उसी चीज़ के ऊपर कारबंद रहते तो फिर ही वॉज राइट। ही सेड कि इनको कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, शरारत की गई है, मैं अनकंडीशनल माफ़ी मांगता हूँ। अच्छा, ओ यस ही कॉल्ड, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी एंड CM साहब ने भी गेव हिम इंस्ट्रक्शंस कि इफ़ देयर इज़ एनीथिंग जो आपसे हुई है तो यू नीड टू अपोलोजाइज और आप अपने मामला खुद ठीक करें। ठीक है। उसके बाद उन्होंने काफ़ी दफ़ा कॉल्स की, ही वॉज इंटरेस्टेड टू मीट हिम। उन्होंने अपने आप को प्लेज किया कि भाई मैं अनकंडीशनल माफ़ी मांगता हूँ, ये मेरे बॉस हैं, इनकी जो डायरेक्शन होगी, इनकी जो गाइडलाइंस होगी, अकॉर्डिंगली मैं काम करूंगा। तो देखिए, हम सारे ह्यूमन बीइंग्स हैं, समटाइम छोटी-मोटी मिस्टेक्स अगर प्रॉब्लम्स थी जिसके हवाले से वो नहीं कह सकते थे, तो इसका बहाना बना के वो निकल ही गए कि भाई पंजाब पुलिस में तो रिफॉर्म भी एक बड़ा मुश्किल मरहला होगा, बड़ी पुलिस फोर्स है, इतना बड़ा सूबा है पाकिस्तान का, तो ये तो नहीं होने लगा, आराम से इज्जत से निकल जाओ। देखिए, इसका तो ही इज़ द बेटर पर्सन टू आंसर, बट जो ये खबरें क्या है, मतलब आपके पास भी ज़ाहिर है जी, ये जो इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि ये ऐसे लगा कि जैसे आपकी बात थोड़ी सी इसलिए ठीक लगती है कि जैसे उन्हें बहाना ही चाहिए था दैट ही इज़ नॉट इंटरेस्टेड टू वर्क। या देखें, ऐसे नहीं होता कि आप एक ऑफिसर, और जब वो बंदा माफ़ी मांग रहा है, वो आपके पास अपोलोजाइज कर रहा है, तो फिर देखें सारा वक्त हम सब गलतियाँ छोटी मोटी हमसे हो जाती हैं। प्रॉब्लम ये है कि डिसिप्लिन तब उस ऑफिसर पे हम उनको चार्ज करते, वो चेंज भी होते। अगर वो कहते कि हाँ जी मैंने तो ये बोला, आई मीन इट, तो फिर तो वो फारिग होते, उनको करना बनता था। लेकिन जब उन्होंने एज इट इज़ इंस्ट्रक्शंस फॉलो की, अब इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि देखें, मेरी बात सुने, जो इदारे हैं, जो स्टेट है, जो स्टेट के अफेयर्स हैं, वो तो चलते ही रहने हैं, वो इंडिविजुअल्स पे डिपेंड नहीं करते। जो निज़ाम है, 2-3 चीज़ें फिर आ जाती है ना जी। देखिए, पहली चीज़ तो ये कि अगर हम इस बात को दुरुस्त मान लें कि उन्हें एक बहाना चाहिए था, तो फिर तो इसका मतलब ये है कि वो इल्ज़ाम हुकूमत पर आ जाता है कि हुकूमत जो है वो 5 आईजीज़ तब्दील कर चुकी है। 6ठा आईजी भी बहाना ढूंढ रहा था कि खुदा का वास्ता है मेरे साथ कोई ऐसी सिचुएशन हो कि मैं निकलूँ। तो इसका मतलब है कि आप लोगों ने वो एनवायरनमेंट सही फराहम नहीं किया, जिसकी वजह से वो आईजीज़ जिनसे आप तब्दीली की तवक्को रख रहे थे वो नहीं कर पा रहे थे। देखें, ये वाहिद हमारा दौर है जिसमें हमने देखे KP में तो डीपोलिटिसाइज किया। इधर प्राइम मिनिस्टर साहब का जो आप सेंस है या ख्वाब है, वो भी नाराज थे। नासिर दुरानी साहब वाज द फर्स्ट वन जिसने टर्न डाउन किया आप लोगों की ऑफर के पंजाब को। वो एक अलग स्टोरी है। व्हाट आई वांट टू टेल यू इज कि देखें,
हम लोग अगर मैं एक बात आपसे अर्ज़ करूं कि प्राइम मिनिस्टर साहब को, सीएम साहब को, या हम जो उनके नुमाइंदे हैं, आपको क्या लगता है कि ये लोग हमें सर्विस नहीं देते? देते हैं, हमें बड़ा ज़बरदस्ती एंटरटेन करते हैं, हमें प्रोटोकॉल्स भी देते हैं, इज़्ज़त भी देते हैं। मसला रिफॉर्म्स क्या है? रिफॉर्म्स ये है कि आम आदमी के साथ पुलिस का रवैया, सलूक, ट्रीटमेंट क्या है, जिसकी सिफारिश नहीं है, जिसके लिए कॉल नहीं जाती किसी मुसर्रत की, किसी सीएम साहब की। सो वो रिफॉर्म्स असल चीज़ है। बेसिकली हमारी ये जो फाइट है, इट्स नॉट अबाउट अस। तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने वो क्यों नहीं कर सके? ये देखिए, जो मैं ये जो आप जरा देखें ना, फिर वो खान साहब की पिछले प्राइम मिनिस्टर साहब की पिछले क्लिप्स चलाए जाते हैं। भाई जितना एम्पावर उन्होंने ब्यूरोक्रेसी को और ये जो पुलिस डिपार्टमेंट के लोगों को किया कि आते साथ उनको हीरो बनाते हैं, अपने लोगों को। हम खान के लोग हैं, हम पॉलिटिकल लोग हैं, हमें वो इसलिए कहते हैं कि जी आपने इनकी किसी की कोई बात नहीं मानी, फॉलो द रूल्स। तो उनको एम्पावर, इससे ज्यादा पावर्स क्या होती हैं? आप मुझे बता दें कि आपको कहा जाए कि, लेकिन इसमें जो एक पॉइंट ऑफ व्यू और भी है जो कि रियलिटी है कि इसमें से 35 इयर्स का देखें, हमारी जो मुखालिफ जमात थी, अपोजिशन जो हमारी पंजाब के अंदर है, ये उन्हीं के लगाए हुए लोग हैं, नॉट ऑल। पूरा डिपार्टमेंट कभी भी बुरा नहीं होता, मेजॉरिटी मैं कह सकती हूँ अब जो जिन हालात को हम फेस कर रहे हैं कि उनके लगाए हुए लोग हैं, और आज भी इन लोगों की लॉयल्टी टेल्ड है। लेकिन उनके लगाए हुए सारे लोग ऐसे तो नहीं होंगे ना, ऐसे नहीं होंगे। दैट्स व्हाई वो हमारी वो जो सर्च ऑपरेशन है वो जारी है। देखें ना, हम तो ऐसे, लेकिन कोई ऐसे ऑफिसर्स नहीं थे जो बहुत आम ऑफिसर्स हों, कि सारे वो वेल डेकोरेटेड ऑफिसर्स हैं, बड़ा इन्होंने काम किया है। बट इन ऑफिसर्स के जो नीचे की जो सारी लॉट्स हैं, इन्होंने भी तो अवेलेबल में से लगाने हैं ना। किसी की सक्सेस देखें, आप एक टीम हो, फर्ज करो कि आप दोनों की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है, यू आर लॉयल टू योर शो, बट अगर आपके एक कैमरामैन या आपकी जो बैक एंड रिसर्च टीम में ही लोग इस प्रोग्राम को सक्सेसफुल नहीं होने देना चाहते, तो आप अकेले कुछ नहीं कर सकते। हमेशा पूरे डिपार्टमेंट तो आप क्या कह रही हैं, हम तबादला करें क्या? नहीं, मैं ये कह रही हूँ कि इन्हीं में से, बिल्कुल आपकी बात ठीक है, इन्हीं में बहुत अच्छे लोग भी हैं। दैट्स व्हाई इंशाल्लाह कॉम्बिनेशन, देखिए हमने तो पूरी ईमानदारी से, नेक नीति से, इतनी हैवी, ये हमारे लिए आप यकीन माने कोई आसान बात नहीं है कि हम एक बंदा लगाते हैं और उसकी तारीफों के पुल बांधते हैं, उसको हम हीरो बनाते हैं, और उसके बाद फिर जब ये चीजें रिवर्स होती है ना, तो आप सोच नहीं सकते कि हमारे लिए कितनी बड़ी। कहना ये चाहिए नए आईजीज पर कि हमें लगता है कि ये बहुत अच्छे लेकिन एक और सवाल भी है ना, वो ये वैसे मेरा असूल यही है। हाँ, ऐसे ही कहना जब आप ये कहती हैं कि पंजाब में चीजें बेहतर हो रही हैं और हम अच्छी तरफ लेके जा रहे हैं, ब्यूरोक्रेसी को हमने बड़ा एम्पावर किया, बड़ी वो हमारी बात सुनती है, हम उनकी बात सुनते हैं, तो फवाद चौधरी साहब क्यों नहीं ये बात समझ सकते? क्योंकि उनके बारे में ये कहा जाता है कि वो अपने दिल की बात करते हैं, जहन की बात करते हैं, पंजाब से उनका भी ताल्लुक है, समझते हैं, उनके भाई सारी फैमिली वहीं पे है, तो जाहिर है वो भी बहुत बेहतर तरीके से समझते हैं। वो कहते हैं कि हमने अगर मजबूत हुकूमत वहां पर रखी होती तो हम एक तो ये छोटे मोटे इश्यूज में ना पड़ रहे होते, और दूसरा कि नून लीग जो है ये फायदा ना उठा सकती कि पंजाब में कुछ हो नहीं रहा। ये जुमला वो ना कह सकते। देखिए, दो बातें, एक तो फवाद चौधरी साहब का जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो उनका अपना पॉइंट ऑफ व्यू, और उनको वो ठीक लगता होगा। कई बातों में ऐसे नहीं होता कि एक बंदा जो इतना कनेक्टेड हो ग्राउंड रियलिटी से, तो उसकी सारी बातें गलत हो, सारी ठीक भी नहीं होती। पॉइंट ये है, देखें, वी आर ट्राइंग कि हम अवेलेबल, आपने हमेशा याद रखो, जो लीडर है, जो प्राइम मिनिस्टर साहब है, उन्होंने अवेलेबल लॉट से खेलना है, राइट? अब अवेलेबल में देखें, जो फवाद चौधरी साहब के कंसर्न्स इसलिए ठीक है, हम जो हल्के वाले लोग होते हैं ना, हमारी बड़ी कमज़ोरियाँ हैं। हम हर वक्त जब आवाम में जाते हैं तो उस फीडबैक का हमारे पे असर आता है। एक कहने की कंस्टिट्यूंसी में 8 लाख लोगों पे मुश्तमिल है। जब 8 लाख वोटर वो जब आपको फीडबैक देता है ना, यू कैन वेल इमेजिन कि उसकी हिट हमें कितनी आती है। तो याद रखें कि कोई भी पॉलिटिशियन जब इस तरह की कह लो रियलिटी फ्रस्ट्रेशन को शो करता है, तो इसका मतलब है कि ग्राउंड से भी वो फीडबैक आ रही है। फवाद साहब कह रहे हैं उनको हल्के की आवाम यही फीडबैक दे रही है कि पंजाब में हुकूमत कमजोर है। उसमें दो डिफरेंट चीज़ें हैं। देखें, पंजाब में हुकूमत कमज़ोर, अगर देखें जिस तरह आईजी और ये, तो लोग इसको लिंक करना शुरू कर देते। पंजाब में हुकूमत कमज़ोर होती तो हम कंप्रोमाइज़ करना शुरू कर देते। हम कंप्रोमाइज़ नहीं कर रहे। हाँ, वो जो चेंज है वो उसकी वजह ये है कि आपकी जो ब्यूरोक्रेसी, नॉट ऑल बट मैनी, और आपके हर डिपार्टमेंट में उनके जो मैं कहती हूँ कि एक हमारी साइड है और एक वो जो माफिया है उनकी साइड है, और ये एक दूसरे के सहूलतकार हैं। इसलिए नहीं कि उनकी सिर्फ लॉयल्टी का इशू है, इसलिए कि वो उस करप्ट निज़ाम के बेनिफिशरीज भी थे, राइट? अगर वो जो भी लोग करप्शन कर रहे थे उसमें से जो पैसा वो आ रहा था वो शेयर होल्डर थे,
تو وہ ان کی اپنی سروائیول کی جنگ ہے، اس لیے ہمیں فیل کرنے کے لیے ہر حربہ آزمایا جا رہا ہے۔ فواد چودھری صاحب کی بات سے میں اس لیے ڈس ایگری کروں گی کہ دیکھیں پنجاب کے اندر ہم دیکھیں انشاءاللہ یو ول سی کہ جو بڑے ہمارے کام ہیں ان میں کوئی پرابلم نہیں ہے۔ پرابلم آ رہی ہے جہاں پہ پبلک ڈیلنگ، تو پبلک کو مایوس کرنے کے لیے ہمارے جو مخالفین ہیں وہ اپنے مہروں، اپنے سہولت کاروں کے تھرو ہر حربہ آزما رہے ہیں، جس سے عوام کو ہلکی سی وہ فیل آئے۔ اس تعیناتی پہ میرٹ کو بھی کوسچن کر رہے ہیں۔ شہزاد اکبر صاحب کا نام آ رہا ہے سامنے، مختلف خبریں وغیرہ ہم پڑھ رہے تھے کہ جس طرح سے انہوں نے یہ ریکمنڈیشن کی ہو کہ سی سی پی او کو یہ لگانا چاہیے۔ نہیں، آئی ڈس ایگری۔ ہوتا کیا ہے میرٹ بیس ہوتا یہ ہے کہ میں نے پھر عرض کی اویلیبل میں اب دیکھیں ہم کتنے لوگ لگا چکے ہیں، اس میں پھر ان کی ساری چیزیں دیکھی جاتی ہے کہ اس کی انٹینشنز کیا ہیں یہ وہ، لیکن اس کے بعد خدا نہ خاصا اگر پھر بھی گڑبڑ ہو جاتی ہے تو پھر آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ کتنا کمپلیکس سسٹم ہے لوگوں کی، مطلب دیر آر مینی جو آج بھی رپورٹ کرتے ہیں ان کو کہ شاید کہ وہ سسٹم ان کو سوٹ کرتا ہے نا۔ ہم لوگ کیا کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں نو پروٹوکولز، کوئی پیسہ نہیں کمانا، نہ کرپشن کرنی ہے نہ کرنے دینی ہے، تو ہم کو اتنے آئیڈیل نہیں ہے اس سسٹم کے لیے۔ پھر جو سسٹم ہے اس پورے سسٹم کے اندر پھر پرابلم تو یہ ہوئی کہ جو اوپر والے ہیں انہیں بھی آپ بار بار تبدیل کر رہے ہیں کیونکہ وہ صحیح کام نہیں کر پا رہے، نیچے والوں کا تو آپ نے بتا ہی دیا کہ ان کی لائلٹیز کا مسئلہ ہے، ان کے سارے معاملات کا مسئلہ ہے، تو اوپر والوں کو بھی چینج کریں، نیچے والوں کو بھی چینج کریں۔ اس کا مطلب ہے وہ تھیوری تو فیل ہو گئی کہ ایک آدمی اگر اوپر اب آپ مجھے یہ بتاؤ ہم امپورٹڈ ساری کہاں سے ورائٹی لے کے نہیں، مطلب وہ تھیوری تو فیل ہو گئی نا کہ اوپر والا صحیح ہوگا تو نیچے سب صحیح ہو جائے گا۔ 35 ایئرز کے وہ لوگ جو ایس او چوز لگے تھے آج کس رینک پہ پہنچے ہوئے ہیں۔ پھر خالی وہ رینکس نہیں تھے، وہاں پہ موجیں تھیں، وہاں پہ آپ جدھر مرضی انکاؤنٹر کیے، جس کو مرضی مار دیا، جدھر مرضی قبضہ کیا، جدھر مرضی جتنے مرضی پیسے خود بنائے، مالکوں کو بھی دیے جو ان کو لگانے والے تھے اور خود بھی کھائے۔ اب ہمارا تو سیدھا سیدھا ہے پبلک سروس، عوام کے لیے کیا؟ اس پبلک سروس میں آپ نے کون سی ایسی پبلک سروس کی ذرا ہے ہم فواد چودھری صاحب کو بھی اس شو کے توسط سے ذرا کنونس کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مظہر صاحبہ جو بات ہو رہی تھی وہ یہ کہ اب کیا کیا ہے آپ نے، اس کو اگر آپ لوگوں کے سامنے بیان کریں تو لوگوں کو بھی پتہ چلے گا کہ ہاں یہ حکومت کچھ کام کر رہی ہے، ورنہ امیج تو یہی ہے کہ بس تبدیلیاں ویسے ہی لوگوں کی چل رہی ہیں اور کام نہیں ہو رہا ہے۔ تو ایک تو پولیس کے حوالے سے بھی اور جنرلی بھی آپ لوگوں کی حکومت نے پنجاب میں ایسا کیا کام کیا ہے کہ لوگ پھر وہ شہباز شریف صاحب کا اور بزدار صاحب کا کمپیریزن کریں تو ان کے سامنے ہو وہ چیز؟ جی، سب سے پہلے میں سٹارٹ کرتی ہوں چونکہ 4 دسمبر کو آپ کو پتہ ہے کہ لوکل باڈیز کے جو الیکشن ہونے جا رہے ہیں، تو ہمارا یہ جو لوکل باڈیز ایکٹ ہے وہ ریئل ڈیموکریسی کی خوبصورت ایک پکچر دیتا ہے، جس میں ہم پاورز نیچے تک لے کے جا رہے ہیں، اور سب سے زیادہ جو اس کی خوبصورتی ایز اے پولیٹیکل ورکر مجھے لگتی ہے کہ جو جس ایریا ایون جس یو سی کے جو فنڈز ہوں گے وہ ادھر سے کسی دوسری یو سی میں نہیں لگ سکتے۔ پہلے کیا ہوتا تھا کہ جس ایریا کا چیئرمین ہوا یا پھر آگے تو وہ لوگ اپنے علاقوں کو، اپنے ان ایریاز کو وہ پریفر کرتے تھے اور باقی علاقے محروم رہ جاتے تھے۔ اس کی ایک تو یہ خوبصورتی، اور پاورز اینڈ فنڈز جب ایکولی ڈسٹریبیوٹ ہوں گے اور اس میں جب ہر بندے کی انوالومنٹ ہوگی تو اس کا ایک امیڈیٹ امپیکٹ پبلک پہ نظر آئے گا۔ اب اگر ہم اپنے بڑے پروجیکٹس کو دیکھیں، آپ کو پتہ ہے کہ ڈیمز پہ ہم نے کام شروع کر دیا، جس کا صرف ہم بچپن سے آپ نے بھی میں بھی سنی رہی تھی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جلال پور کینال، یہ دس از آر گفٹ اور ٹو فواد بھائی، اینڈ ہی مسٹ بی ہیپی کہ ان کی وجہ سے بہت زیادہ ادھر جتنے بھی فارمرز وغیرہ ہیں ان کو بڑا فائدہ ہوئے گا اس کا۔ اس کے بعد ہم نے 9 بڑے ہاسپٹلز، اور ٹارگٹ ہم نے دیکھیں لاہور از ہارٹ آف پنجاب، اس میں کوئی دوسری بات نہیں، لاہور کو بھی انشاءاللہ تعالی ہم اپ گریڈ کریں گے، بٹ ان ایریاز کو جو بالکل لاہور میں بھی آپ یقین مانیں کہ دونوں ایکسٹریمز ہیں، بالکل صحیح۔ تو اس لیے کہ سب کو سب ہماری جو بیسک کم از کم جو ضرورتیں ہیں ان کو ہمارے تمام سٹیزنز کو انجوائے کرنا چاہیے۔ جی 9 بڑے ہسپتال کہاں کہاں؟ یہ جی اس میں ہم نے ٹارگٹ کیا ہے جنوبی پنجاب کو۔ آپ یہ دیکھیں کہ پورے جنوبی پنجاب میں کوئی برن سینٹر ہی نہیں تھا کہ اگر کوئی اس طرح کی کیجویلٹیز ہوتی ہے تو انہیں ادھر لاہور ہی ریفر کرنا پڑتا تھا۔ اور اس کے بعد ہم نے مدر اینڈ چائلڈ ہاسپٹلز، اس کے بعد ہم نے 41 ہم نے کوئی جو ہے نا کوئی جو کالجز ہیں ان میں بی ایس کلاسز کا ہم نے اجرا شروع کیا، پھر ہم نے کوئی 7 بڑی یونیورسٹیز ہم نے بنائی ہیں جی، مطلب ان پہ کام شروع ہو گیا ہے۔ اس کے بعد ہم نے ملینز آف پیپل کو ہم لے کے آئے ہیں پوری ان کی ہیلتھ انشورنس کوریج۔ اب لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی اب یہ ہیلتھ انشورنس والا جو ہے یہ بھی پنجاب میں شروع ہو گیا۔ یس جی، پنجاب میں اب اس کو میں تھوڑا سا عرض کروں۔ اب ہوتا کیا ہے، ہوتا یہ فرض کریں، میں اب
اس کو عام سادہ زبان میں لوگوں کو سمجھ آئے. فرض کریں کہ آپ کے پاس 100 لوگ ہیں جو نیڈی ہیں, ڈیزرونگ ہیں, اور آپ نے ان کو کوالیفائی بھی کر لیا کہ ان 100 کو ہم نے کرنا ہے. آپ نے فرسٹ فیز میں فرض کریں کہ آپ نے 40 لوگوں کو کیٹر کر لیا, ٹھیک ہے, 60 تو پھر رہ گئے. سو وین میجورٹی از سیئنگ کہ وی آر گیٹنگ نتھنگ, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کام نہیں ہوا. وہ 40, اب یہ ریشو کیسے چینج ہوگی, آپ کو کیسے فیل ہوگا, میڈیا کو, عوام کو, جب 60 then 80 people will say کہ oh جی I am getting good education, I am getting good health facilities اور blah blah blah, I am getting صاف پانی. اس کے بعد پھر جب آپ 100 کا فگر ٹچ کریں گے تو یہ بھی یونیورسل انشورنس ہے جس طرح کے پی میں ہے. ایگزیکٹلی, اس میں بلکہ کے پی سے زیادہ بہتر ہے, امپرووڈ ہے. اس میں جو یعنی کہ دیکھیں نا, ہمیشہ آپ یہ دیکھیں کہ جو وہاں پہ کمیاں کوتاہیاں رہ گئی تھی, پنجاب کے پی کے ایکسپیرینس سے تھوڑا آگے جا کے کھیل رہا ہے. ان کو فون کر کے بتا دیں کہ بھائی تھوڑی سی ہم نے چیز بہتر کی ہے, تم بھی امپلیمنٹ کر لو. نہیں, کے پی بھی ماشاءاللہ, کے پی کو دیکھو نا اس ٹینیور میں سٹارٹ کہاں سے ملا ہے. تو ہاں, اب ہم اس طرف جا رہے ہیں, چیزیں کافی ہو رہی ہیں. ایگزیکٹلی. سب سے مطلب دیکھو کہ ٹرانسفر پوسٹنگ اتنا بڑا ایشو تھا. اب ذرا گورنمنٹ امپلائیز سے پوچھیں کہ ان کو کتنی اذیت, سفارشیں, پیسہ, اور پھر ایک بھاگ دوڑ. ہم نے ٹیچرز کی, جس طرح سے آپ کو پتا آن لائن ٹرانسفرز بہت بڑی کنوینئنس ہے یہ. پھر میرٹ پہ بھرتیاں ہم نے جو مطلب 26,000 سے زیادہ ہم نے ہیلتھ کے اندر ہم نے بھرتیاں کی ہیں. تو یہ مطلب 2 سالوں میں اگر ہم اوور آل دیکھیں, میں یہ نہیں کہتی کہ ہم نے 100% اچیو کر لیا ہے یا ہم نے بڑے آئیڈیل چیزیں کر لی ہیں, لیکن وی آر ہیڈنگ ٹورڈز آئیڈیل تھنگز. لیکن یہ ڈسٹینس ہم نے 1 سٹیپ, 2 سٹیپ, 3 سٹیپ, اب اگر فرض کریں کہ ہم نے 100 قدم اٹھانے ہیں تو ہم تقریباً 40 پہ کھڑے ہیں. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ ادا کریں گے مسرت چیمہ صاحبہ, آپ نے وقت نکالا. سلو اینڈ اسٹڈی ونز دا ریس والی پالیسی پی ٹی آئی کی لگ رہی ہے, تو اللہ کرے جیت جائیں تو پھر پاکستان ہی کی یہ بھی بہتری ہے.